बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ईरान पर चढ़ाई अमरीका और इसराइल को महंगी पड़ गई है। सुपर पावर कहलाने वाला अमरीका आज आलमी तन्हाई का शिकार नजर आता है। आलमी मईशत की शहरग आबनाए हुर्मुज़ बंद होने पर डोनाल्ड ट्रंप की चीखें निकली हैं। वो धमकियों के बाद अब अपीलें करते नजर आ रहे हैं। अमरीकी सदर ने इत्तेहादी मुल्कों से ये अपील की है कि आबनाए हुर्मुज़ खुलवाने के लिए मदद की जाए। साथ ही उन्होंने ये भी खबरदार किया है कि अगर इत्तेहादी मदद करने में नाकाम रहे तो नेटो का मुस्तकबिल बहुत बुरा होगा। आबनाए हुर्मुज़ खुलवाने के लिए इत्तेहादी मुल्कों ने ट्रंप की अपील को मुस्तरद कर दिया है। बरतानिया, फ्रांस और जापान समेत कई मुल्कों ने आबनाए हुर्मुज़ में जंगी जहाज़ भेजने और जंग का हिस्सा बनने से साफ इनकार किया है। ईरान ने दूसरी तरफ अमरीकी सदर को खुला चैलेंज दिया है और ये कहा है कि अगर ट्रंप समझते हैं कि ईरानी बहरिया ख़त्म हो चुकी है तो हिम्मत दिखाएं और अपना एक बहरी जहाज़ खलीज फारस भेज कर दिखाएं। नाज़रीन, ये जंग अब गैर मुतवक्किल तौर पर तवील होती जा रही है। पूरी दुनिया तवानाई के बदतरीन बहरान की लपेट में है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें रोज़ाना की बुनियाद पर बढ़ रही हैं, जिसने आलमी मईशत की बुनियादें हिला कर रख दी हैं। पाकिस्तान के लिए ये सूरत हाल एक संगीन खतरा है। अगर ये जंग मजीद तवील होती है, आबनाए हुर्मुज़ बंद रही तो मुल्क में पेट्रोल का बहरान शिद्दत इख्तियार कर जाएगा और अगर तवानाई के मुमकिन बहरान से निपटने के लिए फौरी तौर पर आउट ऑफ द बॉक्स इकदाम ना किए गए तो आने वाले दिनों में तवानाई का ये बहरान पूरे मुल्क को जाम कर सकता है। इसी से मुतालिक आज का पहला बड़ा सवाल होगा एक्सपर्ट्स के लिए। पैनल में शामिल हैं आमिर इलियास राना साहब, फैसल हुसैन साहब, नवीद हुसैन साहब, मोहम्मद इलियास साहब। आप सबका शुक्रिया। इलियास साहब, आपसे आगाज़ कर रही हूँ। चूँकि तनकीद भी गवर्नमेंट पर बहुत की जब पेट्रोल की कीमतें बढ़ी और भी मामलात में जब भी ज़ाहिर है आवाम के हक़ में फ़ैसले नहीं करती हुकूमत तो हम भी अपने प्रोग्राम में बैठ कर तनकीद करते हैं। लेकिन इलियास साहब, क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए? अब जिस तरह ये जंग गैर मुतवक्किल तौर पर तवील होती है, जो कि सूरत हाल बहुत मुश्किल नज़र आ रही है, आलमी मईशत को इस वक्त धचका लगा हुआ है, तो तवानाई बहरान जैसे और बहुत सारे चैलेंजेस सामने होंगे हुकूमत पाकिस्तान को भी। तो आपके ख्याल में क्या हुकूमत की स्ट्रेटजी होनी चाहिए इलियास साहब? हुकूमत की जो स्ट्रेटजी होनी चाहिए, इसमें तो सबसे पहले गवर्नमेंट को चाहिए था कि आलमी मंडी में जो कीमत बढ़ जाती तो अपने जो ऑयल के रिज़र्व से जो तवानाई का सबसे बड़ा जो शोबा, मेन शोबा जैसे पूरे मुल्क में जो चलते हैं ईंधन का, जैसे बिजली की पैदावार होती है, ज़री पैदावार, जो सारी कीमतों को जो मेंटेन करता है, तो उसके लिए अपने रिज़र्व्स वगैरह इनको मेंटेन करके रखने चाहिए थे। लेकिन इस चीज़ में इन्होंने रिज़र्व्स वगैरह अपने मेंटेन उस तरह नहीं करके रखे। अब हमारे पास इतने रिज़र्व नहीं हैं, इनको रिज़र्व बढ़ाने चाहिए थे और अपने जो बेसिकली इकॉनमी को सही करने के लिए हमारे तो इकॉनमी का यही होता है कि जब इकॉनमी का पहिया चलने लगता है कोई ना कोई मसला आ जाता है। अब देख लें रिसेंटली जो पहले हम डिफ़ॉल्ट होने के थे, अब जो सही हुआ है, लेकिन अब जो सूरत हाल है कि जंग जितनी तवील होती जा रही है इसमें मसला हो रहा है। अभी देखें गवर्नमेंट को एक हफ़्ते के लिए 23 अरब रुपये के गवर्नमेंट का जो दावा है कि हमें देने पड़ेंगे ताकि कीमतों को बढ़ाया ना जाए, वो ना पेट्रोल की कीमत में 77 रुपये बढ़ाया जाए। हालांकि अभी देख लें उन्होंने मट्टी के तेल की कीमत में जो इजाफा कर दिया है तो वो इजाफा किया है ताकि गवर्नमेंट अपना खसारा करना चाहती है, क्योंकि इंटरनेशनल मार्केट में 106 रुपये का हो गया और जब तक स्ट्रेट हुर्मुज़ वगैरह की नहीं खुलती उधर से आज एक तो जहाज़ तो पाकिस्तान का तो आ रहा है, लेकिन वो जो दूसरे जहाज़ रोके हुए हैं उनके उसकी वजह से ये है कि जो आलमी मंडी का जो तेल है जो कह रहे हैं कि 20% जो जाता है, इससे सिर्फ पाकिस्तान नहीं बल्कि सारे ममालिक है। देख लें अब जब से 15 दिन से ज़्यादा हो गई अमेरिका ने जंग छेड़ी और अमेरिका का एक अंदाज़ा है कि इसमें 1.5 से 2 अरब डॉलर का जो है रोज़ाना का जंग का खर्चा बर्दाश्त करना पड़ा। तो जाहिर है उसकी भी इकॉनमी को धचका लगा है। पाकिस्तान की इकॉनमी को अगर लगता है दूसरे खलीज ममालिक से उनका कारोबार रुक गया है, इस तरह पाकिस्तान में जो भी है रिमिटेंस वगैरह जो आती हैं वो भी सारी रुकी हुई हैं, तो इस तमाम जो सूरत हाल की वजह से जो है तमाम दुनिया की जो इकॉनमी है खलीज ममालिक की वजह से उनका लेन देन बंद हुआ हुआ है। अमेरिका को भी धचका लग रहा है। अब देख लें अमेरिका तभी तो लगा हुआ है कि चाइना आ जाए, रूस आ जाए, आके स्ट्रेट हुर्मुज़ का खोले, रास्ता खोले ताकि इधर से चीज़ें वगैरह गुजर सकें। ये नहीं है, यूरिया भी इधर से ही जाता, फर्टिलाइज़र वगैरह भी सारी चीज़ें काफ़ी आमदोरफ्त होती है, तो सारे रोका हुआ है। तो अब उन्होंने कहा है कोई साथ नहीं दे रहा, तो अब उनको देखो नेटो को भी कह रहे हैं कि जी इसका बड़ा नुकसान जो है, एक किस्म का जब बुखला नहीं जाता ट्रंप उस तरह बुखला के सबको कह रहा है कि जंग को किसी तरीके जो रोका जाए। कभी कहते हैं जी जंग हमने शुरू नहीं पहले की, उन्होंने उनकी जानब से शुरू हुई, कभी ये इस तरह की जो चीज़ें करके एक दफ़ा ज़ाहिर है उसको अपने मुल्क से भी प्रेशर है, ज़ाहिर है उनकी इकॉनमी का भी प्रेशर है कि कितनी देर बर्दाश्त कर सकेंगे, कितनी देर सकेंगे।
جبکہ ایران کا یہ صاف واضح ہے کہ ایران اس کو لانگ ٹرم کرنا چاہ رہا ہے کہ جتنا طویل کرے گا اتنا ہی اس کو اتنا فائدہ ہوگا، اور ایران اس جو اپنی اسٹریٹجی میں کافی حد تک کام کر رہے ہیں، جبکہ امریکہ کو ہونی چاہیے تھی اپنی کیلکولیشن کر کے صحیح طرح آتا کہ کون اس کے ساتھ کھڑا ہو سکتا ہے، کون نہیں کھڑا ہو سکتا۔ اب امریکہ کا یہ ہے کہ دوسرے ممالک بھی آئیں اور اس جنگ میں حصہ لیں تاکہ کسی طریقے اس کو اینڈ کیا جائے۔ ٹھیک جی، عامر صاحب ہمارے ساتھ ہیں۔ عامر صاحب، اب یہ جو اگر جنگ طویل ہوتی ہے غیر متوقع طور پر، جو کہ صورتحال خدا نخواستہ ایسی ہی نظر آ رہی ہے، توانائی بحران سے نمٹنے کے لیے حکومت پیٹرولیم مصنوعات کی بلا تعطل فراہمی کے لیے کن اقدامات کی گورنمنٹ کو ضرورت ہے، اور آپ کے خیال میں کیا اسٹریٹجی ہونی چاہیے اس حوالے سے حکومت کی؟ دیکھیں جی، ایک تو ہے کہ آپ کو ایک لانگ ٹرم پلان کرنا ہوگا، کیونکہ ظاہر ہے دنیا میں قیمتوں کا اتار چڑھاؤ آئل کا رہتا ہے، تو ایک آئل سٹیبلائزیشن فنڈ قائم کر دینا چاہیے تاکہ خاص حد سے بڑھنے گرنے پہ جو بچت ہو وہ عوام کو جائے۔ وہ بلوچستان کی ایک سڑک کے اوپر جب زیادہ بچت آئے تو وہاں نہ جائے، بلکہ جن لوگوں کا رائٹ ہے، جو کنزیومر ہیں، جو پرائس کو فالتو بھی پے کرتے ہیں، نمبر 1 تو میری تجویز یہ ہوگی کہ یہ کریں۔ اب ابھی میں پریس ریلیز دیکھ رہا تھا، ابھی وزارت خزانہ سے آئی ہے کہ ہمارے 31 مارچ تک کے ہمارے پاس ریزرو موجود ہیں، اور 15 اپریل تک کی رسد کا ہم نے بندوبست کر لیا ہے، اور کوشش ہماری 30 اپریل تک کی ہے، کیونکہ ظاہر ہے ہمارے پاس جو اسٹریٹجک ریزرو ہے وہ 23 دن سے 28 دن میکسیمم ہے، اس سے زیادہ ہمارے پاس کیپیسٹی اس وقت اویلیبل نہیں ہے۔ تو اب ظاہر ہے قیمتوں کے اوپر آج یہ خبر بھی چل رہی تھی کہ شاید کہ روزانہ کی بنیاد پہ گورنمنٹ چینج کرے گی، لیکن ایشو یہ ہے کہ کیا گورنمنٹ کو جب رسد موجود ہے تو جو پینک کریشن ہوئی تھی، پینک بائنگ ہوئی تھی، جس کی بنیاد پہ ہمیں 55 روپے فی لیٹر کی ڈز پڑی، اور وہ ظاہر ہے کہ او ایم سیز نے اس میں مال زیادہ بنایا، تو پیٹرول پمپ مالکان نے بنایا، گورنمنٹ کو لے بھی ملی۔ تو اب ایشو یہ ہے کہ آئندہ کیا کرنا ہے۔ میرے حساب کتاب میں تو پھر گورنمنٹ کو کاروں اور موٹر سائیکلوں کا ایک پلان کر کے اس کی راشن بندی کر دینی چاہیے کہ جب آپ کے پاس اتنے ریزروز موجود نہیں ہیں، کیونکہ سچویشن تو گورنمنٹ کے اپنے کنٹرول میں نہیں ہے نا کہ وہ خود سے خوشی سے لا سکے، تو کیوں نہیں لائیں گے۔ اتار چڑھاؤ مطلب ایک دم اوپر چڑھ جاتا ہے، ایک دم ایک بیان سے نیچے آتا ہے، لیکن جو ٹرمپ کی کلابازیاں ہیں بیانات کی، اس سے اب مجھے سٹیبلائزیشن نظر نہیں آ رہی کہ لوگ ان کی بات پہ ٹرسٹ کریں گے۔ پہلے دن کیا تھا تو آئل کی قیمت ایک دم نیچے گری تھی، لیکن پھر اب جو وہ پوری دنیا کو بلا رہے ہیں، نیٹو کو بلا رہے ہیں، چائنا کو دھمکی لگا رہے ہیں، میرے خیال میں تو سب سے زیادہ بڑی غلطی کریں گے چائنا کا وزٹ کینسل کر کے۔ اس وقت پاکستان کی خارجہ پالیسی بیسٹ وے میں ہے کہ سوائے اسرائیل اور انڈیا کے پوری دنیا میں ہمارے ساتھ صحیح کام ہم کر رہے ہیں، لوگ ہمارے ساتھ کر رہے ہیں، اور سب ہمیں سراہ رہے ہیں۔ آج بھی ایران کی طرف سے اردو میں ٹویٹ آیا، وہ فارسی میں کرتے ہیں، اسی لیے کیا کہ ہمارا رابطہ ٹھیک ہے۔ تو جہاں ہم دنیا کے ساتھ رابطے میں ٹھیک ہے، ہمیں مؤثر انداز میں پرائم منسٹر کو چاہیے اپنے عوام کے ساتھ میں بھی اسی طرح رابطے میں رہیں کہ کوئی جو پلاننگ ہے وہ فوراً شیئر کریں، وہ پینک بائنگ میں بھی نہ جائے۔ آپ کو ڈیلی کرنا ہے، آپ کو راشن بندی کرنی ہے کہ پیٹرول کار میں کتنا ملے گا، کس کا ملے گا، چیک کر کے پبلک ٹرانسپورٹ کو تو آپ کو دینا ہوگا، کیونکہ عید پہ بے شمار لوگوں کی اب ٹریولنگ شروع ہو جانی ہے۔ چھٹیاں تو پرائم منسٹر نے کم کر دی، لیکن یہ ویسے تو 4 ویسے ہی تھی، تو اس لیے میں کہہ رہا ہوں کم کر دی، جمعرات کو دے دینی چاہیے تھی انہیں چھٹی کہ وہ دے دیں لوگوں کی سہولت کے لیے۔ تو اب یہ پلان کرے، ڈیلی کرنا ہے، آپ ہمیں آج سے اناؤنس کریں گے جی روزانہ کا آپ کو پیٹرول کا ریٹ نیا ملے گا، تو لوگ جو اور اس میں بھی پلان کر دیں کہ آپ نے کتنے لیٹر دینا ہے، موٹر سائیکل کو، کار کو، رکشے کو، جو بھی ہے، کیونکہ بغیر پلاننگ کے ایک دم جب آپ کرتے ہیں تو تنقید بھی آپ پہ بے شمار ہوتی ہے، الزامات بھی لگتے ہیں۔ تو گورنمنٹ کو چاہیے ایک پالیسی کلیئر کرے، اور جیسے سب سے پہلے میں نے سٹارٹ میں کہا آپ سے کہ ایک آئل سٹیبلائزیشن فنڈ قائم کر دینا چاہیے، وہ مستقبل میں ہر دفعہ کام آنا چاہیے کہ جب بڑھیں تو وہ جو پہلے بچائے تھے اس میں سے خرچ کر کے دیں۔ ہمیں یہ نہ بتائیں کہ ہم خود دے رہے ہیں، فلاں کر رہے ہیں، ظاہر ہے گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے، انہوں نے ہی دینے ہیں نا، اور کس نے دینے ہیں۔ جی فیصل صاحب، کیا اسٹریٹجی ہونی چاہیے؟ جیسے عامر صاحب نے بھی 2-4 اہم باتیں کی ہیں، ایک یہ بھی کہ خارجہ پالیسی، اب دنیا کے ساتھ ہمارے معاملات اس وقت بڑے آئیڈیل ہیں، تعریف بھی ہو رہی ہے، بہترین قسم کی پلاننگ نظر آئی ہے گورنمنٹ کی۔ تو انٹرنلی جیسے پہلے ایک دم سے پیٹرول کی قیمت بڑھا دی، تو کیا ایسی حکمت عملی ہو کہ عوام کو اعتماد میں لینے کے لیے کیا کرنا چاہیے حکومت کو، پرائم منسٹر صاحب کو؟ فیصل صاحب اب آپ کی آئیے۔ فیصل، ہم بات کر رہے ہیں ایران پر چڑھائی، ٹرمپ عالمی تنہائی کا اس وقت شکار نظر آ رہا ہے، جس طرح سے وہ دیگر ممالک سے اب اپیلیں کرتا ہوا نظر آ رہا ہے، خاص طور پر
तवानाई बहरान के हवाले से आलमी मईशत इस वक्त यकीनन एक बहुत बड़ा चैलेंज बनती हुई नज़र आ रही है। अब हुकूमत पाकिस्तान के लिए क्या स्ट्रेटजी इख्तियार करनी चाहिए हुकूमत को इन चैलेंजेस से निमटने के लिए? जिस तरह से आमिर साहब भी बात कर रहे थे कि जिस तरह आप दुनिया के साथ राब्ते में एक बेहतरीन खारजा पॉलिसी नज़र आई, उसी तरह से अवाम के साथ भी एक राब्ता नज़र आना चाहिए हुकूमत का। और डे बाय डे अगर आपने पेट्रोल की कीमत को बढ़ाना है, कम करना है, तो उस हवाले से अवाम को एतमाद में लेना बहुत ज़रूरी है। ज़ाहिर नाज़रीन, ये एक सूरत हाल है और इसी पर हम मज़ीद भी बात करेंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद। जी वेलकम बैक नाज़रीन। फैसल साहब, अब जिस तरह से तवानाई बहरान की पूरी दुनिया इस वक्त आलमी मईशत को धचका लगा है इस जंग से, अगर ये मज़ीद तवील होती है तो ख़ास तौर पर क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए हुकूमत की, क्या इक़दाम करने की ज़रूरत है? ये बहुत मुश्किल सूरत हाल है ना, इसमें तो अब आपको बहुत आउट ऑफ बॉक्स जाके इकदाम करने पड़ेंगे, क्योंकि जो अपनाए हुर्मुज़ के हवाले से तो अभी दुनिया इस बात पे खड़ी हो गई, साथ के उसने अमेरिका के साथ नहीं खड़ा होना और वो उसको खुलवाने के लिए अमेरिका की मदद नहीं करेंगे, और अमेरिका मदद के लिए चिल्ला रहा है, चीख रहा है कि आओ हमारी मदद करो, ये हमारे बस की बात नहीं रहा। बाकायदा ट्रम्प ने बात कह दी है कि अब वो हमारे लिए तवक्कात से मुख्तलिफ निकला, हमसे वो नहीं खुलवा जा रहा, दुनिया हमारा साथ दे, और दुनिया ने बिल्कुल उसको मना कर दिया, इस पर तुम्हारे साथ नहीं खड़े होंगे। मतलब अमेरिका के पास कोई रास्ता नहीं निकल रहा कि वापस कैसे जाए। अब नहीं जाने का रास्ता निकल रहा तो इसका मतलब ये जंग जो है वो फैलेगी। अब जंग जो फैलेगी, जो उसका इम्पैक्ट है, ज़ाहिर पाकिस्तान एक गरीब मुल्क है, एक तरक्की पजीर मुल्क है, माशी तौर पर हम कमज़ोर हैं, हमारे पास अपनी चीज़ें कम हैं। ईरान के पास सबसे बड़ा जो एक एडवांटेज है ना, वो अपनी तमाम चीज़ें खुद बनाता है, वो दोबारा खड़ा हो जाएगा अपने पैरों के ऊपर। हम तो अपनी क्या, हमारे पास अपनी क्या अपनी चीज़ बनती है, हम हर चीज़ के लिए जो है वो अपना इम्पोर्ट करने पर जो है मजबूर है चीज़ों को। जो चीज़ हमारे यहाँ बनती भी है उसकी जो उसको बनाने की अज्जा तरकीबी होती है वो हम जो है इम्पोर्ट करते हैं। तो ये जो सूरत हाल है, अब आमिर साहब ये कह रहे हैं कि पेट्रोल की राशन बंदी कर दी जाए, तो ये तजवीज़ अच्छी है, लेकिन इसको अमल करने का कोई इतना आसान नुस्खा नहीं है। कैसे आप अमल करेंगे? आप मिसाल के तौर पे एक पेट्रोल पंप से किसी ने 10 लीटर ले लिया, अब उसका ऐसा कैसा डेटा मैनेज करेंगे इतनी जल्दी? आप कौन सा ऐसी ऐप या सॉफ्टवेयर डेवलप कर लेंगे कि वो दूसरे पेट्रोल पंप पे जाए तो वहाँ से ना ले सके? हमारे पास भी लोग नदीदे हैं, पेट्रोल जमा करने का भी शौक है, राशन जमा करने का भी शौक है, बेमकसद लोगों को जो है ना वो पेट्रोल जमा कर रहे हैं, क्योंकि ऐसा लग रहा है कि कल आज आखिरी दिन पेट्रोल मिल रहा है। इस तरीके से लोग पेट्रोल जो है वो अपनी गाड़ियों के अंदर जमा करके रखते हैं। तो इसमें हुकूमत को क्या करना है? इस वक्त जो हमें आसान सा जो नुस्खा नज़र आता है, आप वो कोविड वाली ही पॉलिसी जो है वो इख्तियार कर सकते हैं कि आप वर्क फ्रॉम होम चले जाएँ, ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को जो है आप वो घर से काम करवाएँ, लेकिन उससे भी आपकी मईशत पे उसका तो असर आता है। आप अपनी सनती इदारों को तो वर्क फ्रॉम होम से नहीं चला सकते, आप अपनी जो ज़राअत का शोबा है उसको तो वर्क फ्रॉम होम से जो है वो नहीं चला सकते। शहरी आबादियों में आप किसी हद तक जो है वो ये काम कर सकते हैं। एक कोविड में जब इंसानों को अपनी जान का एक खौफ था, ख़तरा था, तो जब लोग जो है वर्क फ्रॉम होम की खिलाफ वर्जी करते थे, तो सिवाय स्कूल कॉलेज के बच्चों के और उनके टीचरों के, सरकारी स्कूलों के टीचर और बच्चे या प्राइवेट स्कूल के टीचर, ये सबसे ज़्यादा खुश होते हैं वर्क फ्रॉम होम से। बाकी लोग तो वर्क फ्रॉम होम को इतना वो नहीं करते पसंद। इसको किस तरह आप एग्जीक्यूट करवाएंगे? बहुत आपने मुश्किल फैसले करने हैं। हल एक ही है जो पूरी दुनिया कह रही है कि किसी तरीके से ये जंग बंद हो जाए। उसके अलावा जो भी हल होगा तो वो दिल के बिलाने का हो सकता है, आर्जी हो सकता है, लेकिन हम किसी मुस्तकिल हल पे नहीं जा सकते। जंग को ये बंद हो जाना चाहिए। एक इंसान की जिद ने जो है इस पूरी दुनिया को तहस नहस करके रख दिया, एक इंसान की जिद ने, और एक ऐसा इंसान जिसके साथ उसकी अपनी कौम भी जो है ना वो नहीं खड़ी हुई। अगर इन्होंने जंग ये बंद नहीं की तो जो सूरत हाल है इसकी अमेरिका और इसराइल के अंदर जो है ना ये फसादात फूट पड़ेंगे। इन लोगों के वहाँ के हुक्मरानों के लिए अपने मुल्क में जो है ना मुश्किल पैदा हो सकती है। लेकिन बहरहाल वो एक ताकतवर हुक्मरान है, उसके अंदर ना इंसानियत है, ना किसी अखलाकियात को मानता है, ना किसी असूल को मानता है। वो एक बदमस्त हाथी की तरह वो हमलावर हुआ हुआ है, और सिर्फ ईरान पे तो थोड़ी हमलावर हुआ हुआ है, वो तो समझे दुनिया के हर इंसान पे हमलावर हुआ हुआ है। कौन सा ऐसा इंसान है जो इस जंग के असरात से अपने आप को नहीं बचा पाया? तो इस पूरी दुनिया उसको कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा। कितना बेरहम सफाक आदमी होगा जो हजारों लाशें गिरा दी और लाखों लाशें गिराने का वो ख्वाब देख रहा है, तो उसके अंदर क्या दिल के पत्थर ही कोई रखा हुआ होगा?
ایک نارمل آدمی کی تو صرف بے مقصد لوگوں کا قتل عام کیا جا رہا ہے صرف صحیح. اپنی ضد کی اپنی انا کی تسکین کے لیے. کوئی بڑا ہدف بھی نہیں ہے کہ اس دعا سے ایک چھوٹی ایسا سی کوئی بات بڑا کرنی ہدف جی میں جس دیتی سے ہوں اس کی موقع. جس سے اس کی قوم کو جس کے اس کی ریاست کو فائدہ پہنچے. ایک ہوتا ہے نا ایک ہدف ہے جی جس سے جی اس کی بالکل قوم کو فائدہ پہنچ سکتا ہے وہ بھی اس کے پاس نہیں ہے سوائے مفروضے ہیں اندازے ہیں گمان بالکل. ہیں. اور جنگ بھی اس نے ایسے سٹارٹ کی تھی. جی عامر صاحب آپ کامنٹ کرنا چاہ رہے ہیں پھر میں نوید صاحب کی طرف جاؤں گی. بس وہ فیصل نے چونکہ کہا نا کہ یہ ندیدی قوم ہے تو وہ گزشتہ سے پیوستہ جمعے میں جب لائن لگی پینک بائنگ ہوئی تو وہ ایک دوست نے تبصرہ کیا کہ گاڑیوں میں بھروا لیا اب منہ میں بھی بھر لو پیٹرول کہاں لے جاؤ گے اتنا. صحیح. جی نوید صاحب کیا بے مقصد کی اسٹریٹجی؟ لائنیں تھیں عامر بھائی بے مقصد کی لائنیں. ہاں ایسے ہی ہے نا ہم تو خیر اچھا دعا دیکھیں ماہر ہیں ان کاموں میں. جی نوید صاحب کیا دیکھیں، اسٹریٹجی ہونی چاہیے؟ اچھا دعا دیکھیں آج ہم رو رہے ہیں بیٹھے ہیں اسٹریٹجی کی بات کر رہے ہیں تیل کی جو ہے اس کی کمی کی بات کر رہے ہیں. سب سے پہلے تو یہی والے حکمران ہمارے جو ہیں ذمہ دار ہیں جنہوں نے اس ٹرمپ کو جو ہے وہ نوبیل پیس پرائز کے لیے جو ہے یہ نامزد کیا تھا. یہ ہانٹ کرے گی میرے خیال میں ان حکمرانوں کو تا دم مرگ یہ ان کو ہانٹ کرے گی کہ ایک ایسے شخص کو صرف اس کی چاپلوسی کے لیے اس کی سائیکوفنسی کے لیے کہ بھئی اس کو خوش کرنے کے لیے آپ نے ایک ایسے سفاک آدمی کو جو کہ کسی بین الاقوامی قانون کو نہیں مانتا. اس وقت پوری دنیا کی جو معیشت داؤ پہ لگی ہوئی ہے وہ اس ایک شخص کی وجہ سے لگی ہوئی ہے. میں نے پہلے بھی یہ بات کہی تھی کہ اس کے پاس کوئی اسٹریٹجی نہیں تھی. میں بارہا میں نے میرے خیال میں اس شو میں یہ بات کہی کہ اس کے پاس کوئی اسٹریٹجی نہیں تھی. یہ سمجھ رہا تھا کہ جیسے ونیزویلا میں کیا وہاں پہ آ کے یہاں سے جو ہے نا وہ یہاں کی جو تھیوکریٹک رجیم ہے اس کو گرا دے گا لوگ اٹھ کھڑے ہوں گے. پتہ نہیں کس دنیا میں یہ رہ رہا تھا کس کی بات سن رہا تھا. اور وہ تو بات جو ہے وہ اب کھل کے سامنے بھی آ گئی کہ اس کے داماد کے اوپر اب ڈال رہا ہے اپنے داماد کے اوپر کہ جی اس نے مجھے بریفنگ دی تھی. تو ایک ایسا بدمست ہاتھی ایک گلوبل سپر پاور جو کہ یعنی جس کے پاس کوئی اسٹریٹجی نہیں تھی وہ ایک ملک کے اوپر چڑھ دوڑا اس نے ساری دنیا کی معیشت کو داؤ پہ لگا دیا. اب اس وقت جو ہے بلسٹر کھیلا کہ جی یہ کر دیں گے ہم یہ تو دنوں کی جنگ ہے. اور پھر کوئی 8 مرتبہ وہ کہہ چکا ہے کہ ایران کی نیوی میں نے ختم کر دی ایران کی ایئر فورس میں نے ختم کر دی ایران کا ایئر ڈیفنس میں نے ختم کر دیا. وہ بار بار یہ کہہ رہا ہے کہ جی میں جیت گیا ہوں. اور یعنی جیت وہ گیا ہے اور اسٹریٹ آف ہارمز جو ہے وہ بند ہے. پہلے یہ کہا کہ جی امریکن نیوی اسکارٹ کر کے جہازوں کو لے کے جائے گی. جب اس کو عقل سکھائی میرے خیال میں سینٹ کام نے تو اس کے بعد جو ہے وہ باقی ممالک کے 7 ممالک کو اس نے جو ہے وہ ان کو درخواست کر ڈالی. یعنی یہاں اندازہ اس بات سے لگائیں کہ چائنا تک کو اب وہ چائنا کے اوپر کہہ رہا ہے کہ جی آپ آئیں. چائنا کی تو ایک ہسٹری رہی ہے نا وہ کبھی کانفلکٹ میں جو ہے وہ اپنے آپ کو انوالو نہیں کرتا. چائنا تک کو کہہ دیا وہ اس کے یورپین اتحادی نیٹو کے اتحادی نیٹو والے اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ ہمارا اتحاد تو ہے ہی ڈیفینسو اتحاد یہ تو آفینسو کا ہے ہی نہیں. آپ نے سارے قوانین کو دنیا کے قوانین کو بالائے طاق رکھ کے آپ نے اٹھا کے جو ہے نا وہ جنگ مسلط کر دی. اب آپ کو پتہ نہیں اب آپ کو یہ سمجھ نہیں آ رہی کیا کیا حربے یعنی چائنا کو تڑی لگا رہا ہے کہ اگر آپ نے وارشپ نہ بھیجے تو جو وہ بیجنگ کا وزٹ کر رہے ہیں کہ میں اس کو ریکنسیڈر کروں گا. نیٹو والوں کو جو ہے ان کو دھمکیاں لگا رہا ہے کہ جی یہ میری بات یہ آپ لوگوں کی بات جو ہے وہ مجھے یاد رہے گی. پھر فالس فلیگ کروا کے جو ہے وہ جو گلف کنٹریز ہیں ان کو ایران کے خلاف. تو اس کا مطلب ہے کوئی اسٹریٹجی نہیں تھی. وہ آ گیا وہ بدمست ہے اس کو ایک خون اس کے منہ کو لگ گیا تھا جو وینزویلا کا تھا. اس نے دیکھا کہ دنیا چپ کر کے بیٹھی رہی تو وہ یہاں بھی چڑھ دوڑا. اب بات جو جہاں تک آپ نے پاکستان کی نا تو سب سے پہلے تو یہ ہمارے حکمرانوں کو سول سرچنگ کرنی ہے کہ کس شخص کو آپ نے جو ہے وہ نوبیل پیس پرائز کے لیے نامزد کیا تھا. آج رو رہے ہیں آپ آج آپ کو اپنے لالے پڑے ہوئے. دیکھیں جو اگین میں پہلے بھی ایک دفعہ عرض کر چکا ہوں کہ جو فار سائٹڈ قومیں ہوتی ہیں نا اس وقت ساری دنیا میں جو آئل کا اسٹریٹجک ریزرو ہے وہ 1.8 بلین
बैरल है पूरी दुनिया का, और सिर्फ चाइना का 1.4 बिलियन बैरल है, सिर्फ चाइना का। चाइना इस वक्त बिल्कुल, इस वक्त मेरे ख्याल में अगर दुनिया में कोई बिल्कुल आराम से बैठा है तो वो चाइना है। क्यों? उनके पास इतने रिजर्व्स हैं कि उनको कोई फर्क नहीं पड़ता कि जंग अगर 3 महीने 4 महीने तवील हो जाती है। फिर दूसरी बात उन्होंने, देखें, डाइवर्सिफाई करना होता है अपने एनर्जी के सोर्सेज को। पाकिस्तान में क्या हुआ, ये इतने जो सोललेस और सेंसलेस लोग हैं कि यहाँ पे एक जो है वो सोलर रेवोल्यूशन आया, जिससे आपके पास ये था कि आप डाइवर्सिफाई करें अपने एनर्जी सोर्सेस को, कि जो आप तेल से जो बिजली पैदा कर रहे हैं, जो महंगी पैदा कर रहे हैं, तो आपके पास ये एक ऑप्शन आ गया। सारी दुनिया ने मान लिया, इंटरनेशनल मीडिया ने माना कि आपके पास एक रेवोल्यूशन, और फास्टेस्ट रेवोल्यूशन, फास्टेस्ट सोलर रेवोल्यूशन पाकिस्तान में आया, और उसमें गवर्नमेंट का कोई किरदार नहीं था, उसमें अवाम का। गवर्नमेंट ने तो बिजली इतनी महंगी कर दी कि अवाम के पास और कोई ऑप्शन नहीं था। लोगों ने अपनी जमीनें बेची, अपना जो कुछ भी था बेच के उन्होंने सोलर पैनल लगवाए, सोलर सिस्टम लगवाए। लेकिन इस हुक्मरान जमात को देखें, इस हुकूमत को देखें कि वहां उसको डिस्करेज किया। आपने नेट मीटरिंग को रिवर्स करके आपने उसको डिस्करेज किया। तो सबसे पहले होता यह है कि जब आपके पास एक फार साइटेड गवर्नमेंट होती है, वो दूर का सोचती है। जैसे मैंने आपको चाइना की मिसाल दी कि 1.34 बिलियन बैरल के ऊपर वो बैठा है। तो आप यहाँ पे, ये अभी की बात नहीं है, तो ये मामला, तो इशू ये है ना कि हमारे यहाँ रिएक्टिव पॉलिसीज होती हैं, प्रोएक्टिव तो नहीं होती कि पहले हम ये देखें कि हमने क्या क्या करना है। ये सर पे आ पड़ी तो अब देखना है कि जी अब क्या करें। तो ये होना चाहिए कि आपके पास एक स्ट्रेटेजी बनाएं, आपके स्ट्रेटेजिक रिजर्व्स हैं उनको बेहतर करें, आप डाइवर्सिफाई करें अपने एनर्जी के सोर्सेज को, कि अगर यहाँ से इशू होता है तो हमने कहाँ जाना है। तो जरूरत जो है वो दूरंदेशी की है, जरूरत प्लानिंग की है, जरूरत बेहिसी को खत्म करने की। सही है जी, दूरंदेशी प्लानिंग की जरूरत है, लेकिन किन किन इकदामात को होना चाहिए, जिस तरह हमने बात भी की कि फौरी तौर पर क्या इकदामात, क्या स्ट्रेटजी हुकूमत को बनाने की ज़रूरत है। एक्सपर्ट्स की आपने राय जान ली है। अभी हम एक ब्रेक लेंगे। हमारे साथ हमारा ये पैनल मौजूद नहीं होगा। आमिर साहब, फैसल साहब, नवीद साहब, मोहम्मद इलियास साहब, आप सबका शुक्रिया। ब्रेक के बाद हम वापस आएंगे, बात करेंगे कुछ कौमी टीम के हवाले से। तारीख में दूसरी मरतबा बांग्लादेश के खिलाफ वनडे सीरीज़ में शिकस्त का सामना हुआ। हम सवाल ये उठा रहे हैं कि शिकस्त की वजह सिलेक्शन कमेटी है या इसकी क्या वजह है या कोई और वजह। अयाज खान साहब और सलीम खालिक साहब हमें ज्वाइन करेंगे ब्रेक के बाद। जानिब से तनकीद का सिलसिला जारी है। साबिक कप्तान शाहिद खान आफरीदी कहते हैं कि सर्जरी टीम की नहीं बल्कि इस सिलेक्शन कमेटी की होनी चाहिए। इसी पर हम बात करेंगे। अयाज खान साहब, सलीम खालिक साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अयाज साहब, आपसे आगाज़ करूँगी, क्या वजह है, इसको क्या कहना चाहिए? क्योंकि जब ये सीरीज़ में पहला मैच हारे तब भी हमने बात की, प्लेयर्स की भी, डेब्यू करने वाले प्लेयर्स पर भी बात हुई, कुछ मैनेजमेंट के हवाले से भी बात हुई, लेकिन अब आप सीरीज़ में शिकस्त का जब सामना करना पड़ा तो सिलेक्शन कमेटी पर भी सवालात उठाए जा रहे हैं। आपके ख्याल में वजह सिलेक्शन कमेटी है या कोई और? बुनियादी वजह सिलेक्शन कमेटी ही है। दुआ, बाकी हम जो मर्जी कहते रहें। उसके रीज़न ये है कि इनको, मेरी समझ से बाहर है कि इतने कुछ समझदार सिलेक्टर्स रखे हुए हैं चेयरमैन पीसीबी साहब ने, कि वो जो T20 का अच्छा प्लेयर है उसको वनडे में डालते हैं, ये जो वनडे का अच्छा प्लेयर है उसको T20 में डाल देते हैं। हम पहले दिन से ये अर्ज़ करते रहे कि सलमान आगा T20 का प्लेयर नहीं है, उसको कप्तान बना दिया। वनडे और टेस्ट का बेहतरीन प्लेयर है और वो साबित कर रहा है, उसने इस टूर में भी साबित किया। कल जो मैच हम हारे हैं उसमें सेंचुरी की, बड़ी शानदार सेंचुरी की, क्योंकि वनडे और उसका टेस्ट का टेम्परामेंट डिफरेंट होता है, T20 का इंटायरली डिफरेंट है। और ज़रूरी नहीं है कि हर प्लेयर, जैसे बाबर आजम, उनका स्ट्राइक रेट नहीं बन रहा था तो ठीक है, उनको T20 में नहीं होना चाहिए था, लेकिन वनडे की टीम से उनको निकाल दिया। और उसके बाद फिर मुख्तलिफ तो जिहाद पेश की जाती हैं कि जी वो पता नहीं फिट नहीं है बाबर आजम, कभी कहते हैं जी रेस्ट करा रहे हैं, मतलब कुछ समझ इनको नहीं आ रही। और फिर सोने पे सुहागा मोहसिन नकवी साहब कहते हैं कि मुझे इस सिलेक्शन कमेटी पे एतमाद है और आपने तनकीद से घबराना नहीं है। मुझे तो इमरान खान साहब याद आ गए ना, एक तो आपने घबराना नहीं है, तो वो वाली अप्रोच यहाँ नज़र आ रही है। सबसे पहले जब हम वर्ल्ड कप में सुपर 8 मरहले के बाद फारिग हो गए थे, वहाँ पे ही सोचने की बात ये थी कि
اس سلیکشن کمیٹی نے جو ٹیم سلیکٹ کی ہے، پھر کوچ بہت بڑا پرابلم ہے آپ کا. کوچ کا انفلوئنس مجھے نہیں پتا کہ شاہین شاہ افریدی بھی شاید اتنے ہی کمزور کپتان ثابت ہوئے ہیں جتنے سلمان علی آغا تھے، یا شاید وہ اپنی مرضی سے چیزیں کر رہے ہیں. لیکن چیزیں ٹھیک نہیں ہو رہی کرکٹ کی. ہماری کرکٹ دن بدن نیچے جا رہی ہے اوپر جانے کے بجائے، یا کوئی سٹیگننٹ بھی ہو جاتی ہے نا. ہم کہتے ہیں کہ چلے یار ایک سٹیج پہ آ کے رک گئی، اب ہم اس میں کوئی امپرومنٹ لانے کی پوزیشن میں ہوں گے. نہیں، وہ ہر سیریز کے بعد، ہر ٹورنامنٹ کے بعد ایک چیز اس سلیکشن کمیٹی کے ہوتے ہوئے مجھے یقین ہو گیا ہے کہ جب تک یہ لوگ ہیں ٹیم جیت نہیں سکتی. وہ کوئی ٹورنامنٹ ہو، کوئی سیریز ہو، میچ ایک آدھا بیچ میں جیت جاتے ہیں اور اس کے بعد، اور جب وہ میچ جیتے پھر ہی یہ آ کے آپ سے بات بھی کر رہے ہوتے ہیں، اور پھر ان کو لگتا ہے کہ بس اب ہم وننگ ٹریک پہ آ گئے ہیں. تو وننگ ٹریک پہ اس طرح نہیں آیا جاتا. اس کے لیے ایک تسلسل کی ضرورت ہوتی ہے، وہ پالیسیز کی صحیح، رائٹ مین فار دا رائٹ جاب. جس پلیئر کی جہاں جگہ بنتی ہے، جس کپتان کی جہاں جگہ بنتی ہے، اس کو لیں گے تو یہ مسئلہ حل ہوگا. ورنہ یہ سوچتے کیوں نہیں محسن نقوی صاحب، مینجمنٹ وہ بھی تو دیکھ رہے ہیں نا کہ ایک ہار کے بعد دوسری ہار. لیکن ریزن بھی، جب اگر کچھ سینئرز ایکسپرٹس جو جن کی اوپینین میٹر کرتے ہیں، جیسے کہ آپ بھی بات کر رہے ہیں، سینئر پلیئرز بھی بات کر رہے ہیں، تو وہ اس کو کیوں نہیں سن رہے، یا اس کو کیوں نہیں کہہ رہے کہ بھی اس کو سپیس دینی چاہیے، ان کی بات سن کر اس کو حل کرنا چاہیے؟ دیکھیں، پلیئرز کی تو آپ بات نہ سنیں بے شک. میکسیمم ہمارے جو پرانے پلیئرز ہیں ان کا ایک ہی مقصد ہوتا ہے، وہ صرف یہ چاہ رہے ہوتے ہیں کہ جی کسی طریقے سے ہم ایسوسیٹ ہو جائیں پی سی بی کے ساتھ، کو پیسے چار ہمارے بھی لگ جائیں. نارملی یہ ہوتا ہے. میں سارے پلیئرز کے بارے میں بات نہیں کر رہا، کچھ ایکس پلیئرز کی یہ اپروچ ہے کہ جب تک ان کو نوکری نہیں ملتی پی سی بی میں وہ شور کرتے رہتے ہیں. لیکن ہم جیسے جو فینز ہیں کرکٹ کے، سلیم خالق بات کر رہے ہوتے ہیں، ہمارے زاہد مقصود اور اس طرح کے جب لوگ بات کر رہے ہو، ان کی ضرور سن لینی چاہیے. یار ہمیں نوکری نہیں چاہیے پی سی بی میں، ہمیں صرف ہمارا دل کوڑتا ہے جب اس ملک کی کرکٹ کا بڑا غرض ہوتا ہے. سمپل، ہمیں اور کچھ بھی نہیں چاہیے. ہمیں صرف وہ ٹیم چاہیے جو وننگ ٹریک پہ ہمیں واپس لے جائے اور ہماری یہ بےزتی ہونا بند ہو جائے. جی سلیم خالق صاحب، آپ بھی سمجھتے ہیں کہ یہ اب سلیکشن کمیٹی قومی ٹیم کی شکست کی وجہ ہے، یا کچھ اور ریزن ہو سکتی ہے؟ سلیم خالق صاحب. جی ایاز صاحب سے میں بالکل متفق ہوں، انہوں نے درست باتیں کی ہیں. کیونکہ آپ خود دیکھیں کہ ہماری ٹیم نمبر 4 رینکنگ میں اور بنگلہ دیش کی ٹیم تھی نمبر 10. کتنا ہیوج ڈفرنس تھا دونوں ٹیموں میں. پاسٹ کے ریکارڈ بھی دیکھ لیں. یہ بچے بھی اگر لے کر گئے تھے تو ان کو بھی ہرا دینا چاہیے تھا، لیکن ایسا ہوا نہیں. کمبینیشن ہی صحیح نہیں تھا. پہلے کے زمانے میں بھی ٹیم میں چینجز ہوتی تھی، ینگ پلیئر آتے تھے ساتھ میں، لیکن بیلنس دیکھا جاتا تھا. یہ نہیں کہ غصے میں آ کے سب کو ہی ہٹا دیا اور پھر دیکھ رہے ہیں کہ یار یہ تو ادھر تو ہمارے پاس کوئی پلیئر ہی نہیں ہے. ہم نے 5 نئے پلیئرز کو لیا اور سب کو ڈیبیو بھی کرایا. عموماً ایسا ہوتا ہے کہ 2-4 واپس آ جاتے ہیں بغیر کھیلے، پھر ہم لوگ کہتے ہیں لے کر کیوں گئے، تنقید کرتے ہیں. لیکن وہ اس لیے ہوتا تھا کہ بیلنس نہیں بن رہا. ابھی دیکھیں سب کو کھلایا، اور وہ لڑکے جو کھیلے برے نہیں ہیں، لیکن وجہ یہ ان کو ایکسپیرینس نہیں 20-30 ہزار لوگوں کے سامنے کھیلنے کا، ان کو گیم اویئرنیس نہیں، ان کو یہ نہیں پتا کہ بھائی اب اس طرح سے ٹیم کو آگے لے کے چلنا ہے. وہ پریشر میں آ جاتے ہیں. یہ ساری چیزیں ہمیں نظر آئی. فٹنس لیول بھی ان ینگ لڑکوں کا ایسا نہیں تھا. کوئی گردن پکڑ کے بیٹھ گیا، کوئی ہاتھ پکڑ کے بیٹھ گیا. پرفارمنس بھی ان کی نہیں آئی. تو یہ سب چیزیں ہمیں دیکھنے کو ملی. پھر رضوان کے اوپر ہم لوگوں نے کہا کہ وہ ایک اینکر کا آرڈر میں وہ بھی نہیں. بالر جہاں پر بنگلہ دیش کے بالر کل کے میچ میں بھی 9 وکٹیں ان کے فاسٹ بالر نے آؤٹ کی لی ہیں. ہمارے جو فاسٹ بالر ہیں ان کی پرفارمنس کیا ہے؟ میں غلط کہہ رہا ہوں تو آپ اسٹیٹ نکال کے دیکھ لیں گے. حارث رؤوف کی زیادہ تر وکٹیں جو ہوتی ہیں وہ یا تو ٹیل اینڈرز کی ہوتی ہیں، یا آخر کے اوور میں جب بیٹسمین آنکھیں بند کر کے مار رہے ہوتے ہیں تب ان کو مل رہی ہوتی ہے. یہی ہوتا ہے. اوور آل ہماری جو پرفارمنس ہے وہ نہ بالنگ میں اچھی رہی، نہ فیلڈنگ میں، نہ بیٹنگ میں. سلمان اچھا کھیلا، اور یہ بہت بڑا مسئلہ ہے جو ایاز صاحب نے بھی پوائنٹ آؤٹ کیا کہ جو بندہ ٹیسٹ میں سینچری کرتا ہے اس کو کہتا ہے بیٹا T20 کھیلو. ابھی جو T20 میں اچھا کھیلتا ہے اس کو کہتے ہیں بیٹے اس کو تو ٹیسٹ ڈیبیو کرا دو. یہ بہت بڑا ایک مسئلہ ہے. کافی عرصے سے اس پہ بات کر رہے ہیں ہم لوگ، لیکن یہ دیکھا نہیں جاتا. تو اب سوچنا پڑے گا. دیکھیں اگر ینگ لڑکے آ رہے ہیں ان کے ساتھ آپ کو تھوڑے سینئر بھی رکھنے پڑیں گے. بیلنس جب تک نہیں ہوگا تو پھر ایسے ہی چلتا رہے گا. سلیم خالق صاحب، ایک وقت ہوتا تھا، آپ بھی یہیں اسی پلیٹ فارم پر بات کرتے تھے کہ آپ کرکٹ
की जो नाकामी की वजह है वो सियासत, आपको याद होगा कि सियासत का अमल दखल बहुत ज़्यादा हो गया था पीसीबी में, मैनेजमेंट में ओवरऑल क्रिकेट के अंदर भी। अब हम ये देख रहे हैं कि नाकामी की और बहुत सारी वजूहात हैं, ख़ासतौर पर प्राइम मिनिस्टर पर भी बहुत तनकीद हुई इस सीरीज़ के, जिस तरह से शिकस्त का सामना करना पड़ा सोशल मीडिया पर कि प्राइम मिनिस्टर क्यों नहीं इस पर नोटिस लेते या वो इस पर क्यों बात नहीं करते। होना क्या चाहिए इस पे? जैसे सरफराज अहमद का भी मामला ज़ाहिर रिटायरमेंट के बाद कोचिंग का, उस पर भी बहुत सारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं। तो आप चूँकि क्रिकेट को समझते हैं, क्या आपके ख्याल में मोहसिन नकवी साहब को करना चाहिए? क्योंकि सर्जरी की बात हो रही है तो वो सर्जरी का आगाज़ कहाँ से होना चाहिए फिर? देखिए, प्राइम मिनिस्टर को जो काम करना चाहिए बड़ा अच्छा कर रहे हैं, वो जग में बहुत अच्छा खेल रहे हैं, वो सारी चीजों को लेके चल रहे हैं सारे कुछ। मोहसिन नकवी साहब चेयरमैन क्रिकेट बोर्ड के साथ, उनके पास दूसरी भी जिम्मेदारी है, कोशिश अपनी पूरी करते हैं वो। और देखिए, अब फॉर्मर कैप्टन इतने सारे आ गए यहाँ पे, मिसबा को भी ले आए, सरफराज को भी ले आए सिलेक्शन कमेटी में, लेकिन जो पुराने जो हैं वो हैं, असद भी हैं, आकिब जावेद भी हैं। तो जितनी पीछे पहले भी जो कॉमन फैक्टर है, अगर आप चेक करेंगे आपको पता लग जाएगा। तो मैं ये कहता हूँ कि नए लोग लेकर आए, जैसे आप सरफराज को लाए, सरफराज पहले नहीं होते थे, अब नए हैं। मिसबा भी बहुत दफा ट्राई करके हम उनको हटा चुके हैं, फिर दूसरे आ जाते हैं। जो इस दौर के लड़के हैं ना, उनको लेकर आए, कुछ ऐसे जो जिनको पहले नहीं आजमाया हुआ हो, जो खाली ये ना चलता हो। जैसे हमारे यहाँ होता ही है कि जो फॉर्मर टेस्ट क्रिकेटर है ना, वो या तो कोच बन जाता है, जब कोचिंग से हटता है तो वो कमेंटेटर बन जाता है। बहुत सारी मिसालें ऐसी सामने। फिर वो कमेंट्री का काम खत्म करता है, फिर वो थोड़े दिनों के लिए कोच बनता है, फिर हारता है, फिर वो करता है। और ये पुराने जो हमारे दूसरे हैं, वो अब चैनल्स ने काम आसान कर दिए। चैनल में हम लोग तो बैठे होते हैं, अपने जॉब कर रहे हैं तो हम लोग बैठे हैं हर जगह पे, लेकिन ये क्रिकेटर को तो हम लोग एक एक शो के लिए बुला के, जो चैनल्स है लाखों रुपए देते हैं, वहां पे वो जितना जोर से बोले, जितना शोर मचाए, उतनी जल्दी उसको पीसीबी वाले बोलते हैं आ जाए बेटा। अयाज साहब ने भी बताया। जी, मैं अयाज साहब, क्योंकि टाइम कम है, ख़त्म हो रहा है, अयाज साहब कहाँ से सर्जरी का आगाज़ करना चाहिए? जैसे आप कह रहे हैं खुद भी, और मोहसिन नकवी ये कह चुके हैं, उन्हें तो पूरा एतमाद है सिलेक्शन कमेटी पे, तो ये जो सर्जरी की बात भी उन्होंने की है गालिबन, तो ये कहाँ से आगाज़ हो? फिर मोहसिन नकवी साहब से इस सर्जरी का आगाज़ होना चाहिए। सरफराज की बात, बिल्कुल उनको छोड़ देना चाहिए। हम तो कहते हैं यार, वजारत दाखिला बहुत मसरूफ वो वजारत है, उसमें रहे। सरफराज पे यकीन करें, मुझे तरस आ रहा है। बड़ी खदमात हैं उस शख्स की, मतलब 2 दफ़ा उसने चैंपियंस ट्रॉफी और अंडर 19 आपको जितवाया, दोनों दफ़ा इंडिया को हराया फाइनल में। इतनी बड़ी अचीवमेंट, बहुत अच्छा कप्तान, एग्रेसिव कप्तान रहा, लेकिन इस सेटअप में कोच बन रहा है, मुझे यकीन करें सरफराज पे तरस आ रहा है। अल्लाह उसके हाल पे रहम करे। चलें, अब ये सर्जरी की बात चेयरमैन पीसीबी ने खुद की, अब ये सर्जरी का आगाज़ वो कैसे करते हैं ताकि आइंदा आने वाली किसी भी सीरीज़ में टीम को इस तरह की शिकस्त का सामना ना करना पड़े। अयाज खान साहब, सलीम खालिक साहब, आपका बहुत शुक्रिया। आज के एक्सपर्ट से इतना ही, ख्याल रखिए, अल्लाह।